किसी शहर में एक गरीब इंसान लकड़ियां काटकर बड़ी मुश्किल से अपना और अपनी बीवी का गुजर बसर कर रहा था। यहाँ तक कि उसकी हालत ये हो गई कि दिन ब दिन उस पर कर्ज चढ़ता चला गया। एक दिन उस शख्स ने अपनी बीवी से कहा, बेगम क्यों ना मैं किसी दूसरे शहर में जाकर मेहनत मजदूरी कर लूँ ताकि हमारा यहाँ कर्ज उतर जाए और हमारे हालात बेहतर हो जाए। तो यह सुनकर बीवी ने कहा, जी अगर आपकी यही मर्जी है तो ठीक है, मैं आपके लिए दुआ करूँगी, यकीनन अल्लाह हमारी मदद फरमाएगा। बस फिर दूसरे दिन वो शख्स अपने घर से निकला और दूसरे शहर की तरफ चल दिया। दूसरे शहर में जाकर उसने बहुत काम ढूंढा मगर उसको कोई भी काम नहीं मिला, इसलिए उसने वहां पर फिर से लकड़ियां काटकर अपना गुजर बसर करना शुरू कर दिया। यह सोचकर कि यहाँ पर थोड़े पैसे जमा कर लूं, उसके बाद में मैं वापस अपने घर को चला जाऊंगा। लेकिन इधर उसकी बीवी हर वक्त रोती रहती, दिन रात अल्लाह से दुआ करती रहती। फिर जब बीवी के पास में खाने पीने को कुछ भी नहीं बचा तो एक दिन वो शहर के वजीर के पास गई और कहने लगी कि मैं बहुत गरीब हूँ, मैं बहुत लाचार हूँ, मुझे आप अपने घर में थोड़ी सी जगह दे दो, मैं आपके घर का सारा काम कर दूंगी, बस आप मुझे 2 वक्त का खाना दे देना। यह सुनकर वजीर ने अपनी बीवी से कहा कि इसे घर के अंदर ले जाओ और इसे नौकरों के साथ काम समझा दो, यह हमारे घर में काम करती रहेगी। इस तरह से फिर वो मजबूर औरत खाने के बदले में वजीर के घर में काम करने लगी, लेकिन हर वक्त अपने शोहर के लिए अल्लाह से दुआ करती रही। दिन महीनों में गुजरे और महीने साल की तरफ बढ़ने लगे, लेकिन उसका शोहर अभी तक वापस घर नहीं आया। दोस्तों, फिर एक रात वो औरत अपने शोहर की याद में बहुत रो रही थी। रोते रोते ही उसकी आंख लग गई तो उसके ख्वाब में इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि तशरीफ लाई। उस औरत ने देखा कि हजरत इमाम जाफर सादिक अपने लोगों से फरमा रही हैं, ए लोगों, आज कौन सी तारीख है? आपके चाहने वालों में से किसी एक ने कहा कि हजरत आज 22 रजब है। तो यह सुनकर हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि ने फरमाया कि याद रखना, जो कोई भी हमारा चाहने वाला आज के दिन यानी कि 22 रजब को सच्चे दिल से हमारी नियाज दिलाएगा और फिर अल्लाह से हमारे सदक़े में कोई दुआ मांगेगा तो अल्लाह ताला उस दुआ को कभी भी रद्द नहीं करेगा। बस इतना सुनना था, उस औरत की आंख खुल गई। उस वक्त फज्र का वक्त था। उसने देखा कि वो रात 22 रजब की रात थी, इसलिए फिर उसने सुबह उठकर हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि की नियाज की और अल्लाह से अपने शोहर के लिए दुआ की। अब इधर यह अमल चल ही रहा था। वो औरत इधर नियाज बांटती रही थी और उधर दूसरे शहर में उसका शोहर लकड़ियां काट रहा था। उसके शोहर ने जैसे ही अपनी कुल्हाड़ी दरख्त पर मारी और जैसे ही वो दरख्त नीचे गिरा तो उसने देखा कि उस दरख्त की जड़ों में खजाना छुपा हुआ है। यह देखकर वो शख्स बड़ा खुश हुआ और अल्लाह का शुक्र अदा करता हुआ वो खजाना लिया और अपने घर को लौट आया। यहाँ पर आकर उसने अपने और अपनी बीवी के लिए एक शानदार महल बनवाया। अब वो दोनों मियाँ बीवी खुशी खुशी उस महल में रहने लगे। एक दिन उसकी बीवी ने अपने शोहर को बताया कि हमारे ऊपर यह जो करम हुआ है यह हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि का सदका है। एक रात हजरत इमाम जाफर सादिक मेरे ख्वाब में आई और कहने लगे कि तुम 22 रजब के दिन हमारी नियाज करके अल्लाह से हमारे सदके में दुआ मांगो, तुम्हारे हालात बदल जाएंगे। यह सुनकर शोहर बड़ा खुश हुआ और फिर वो दोनों मियाँ बीवी हर साल 22 रजब के दिन नियाज करने लगे। अब इधर एक दिन वजीर की बीवी अपने घर की छत पर चढ़ी। उसने देखा कि दूर एक आलीशान घर बना हुआ है। यह देखकर उसने अपनी कनीजों से पूछा कि यह इतना शानदार और इतना बड़ा घर किसका है? तो एक कनीज ने बताया कि यह घर उस नौकरानी का है जो आपके यहाँ पर कुछ बरस पहले खादिमा थी। तो यह सुनकर वजीर की बीवी सोचने लगी कि उस नौकरानी ने इतना बड़ा घर कैसे बनाया होगा, इसलिए वो कहने लगी कि जाओ और जाकर उसको बुलाकर लाओ। इसके बाद कुछ कनीजें गई और उसको बुला लाई। उसको देखकर वजीर की बीवी ने इसके बारे में पूछा तो उस औरत ने सबके सामने हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाहि अलैहि का वो सारा वाकया बयान कर दिया, यानी कि किस तरह से उसने ख्वाब देखा, फिर किस तरह से नियाज की और फिर कैसे उसके दिन बदले, सारी बातें उसको बता दी। यह सुनकर वजीर की बीवी कहने लगी कि इससे बड़ा झूठ मैंने आज तक कभी भी नहीं सुना है। यकीनन तुम्हारे शोहर ने कहीं से कोई चोरी की होगी और अब तुम मेरे सामने यह झूठी कहानियां बना रही हो। खैर दोस्तों, इसके बाद वो औरत वापस अपने घर को चली गई, लेकिन इधर वजीर के बीवी के दिन बदलने लगे। अचानक से जो नायाबे वजीर था, जो इस वजीर से हसद रखता था, उसने बादशाह को भड़काना शुरू कर दिया। इसलिए फिर बादशाह ने वजीर को अपने पास बुलाया और हिसाबो किताब मांगने लगा। वजीर जब हिसाब देने लगा तो वो हिसाब सही से नहीं दे पाया। यह देखकर नायाबे वजीर ने कहा कि बादशाह, मैंने कहा था ना कि यह आपकी पीठ पीछे आपको नुकसान पहुंचा रहा है। बस यह सुनकर बादशाह को जलाल आ गया और उसने फौरन ही उस वजीर को निकाल दिया और कहा कि अब से तुम हुकूमत के महल में नहीं रहोगी, जाओ और जाकर अपने लिए कोई ठिकाना बना लो।
اس کے بعد وہ وزیر اپنی بیوی کو ساتھ لے کر اس شہر سے باہر جانے لگا۔ راستے میں انہیں بھوک لگی تو انہوں نے ایک تربوز خرید لیا اور اسے اپنے رومال میں باندھ لیا، یہ سوچ کر کہ آگے کسی ساحل کے کنارے بیٹھ کر اسے کھائے گا۔ اب دوستو ادھر بادشاہ کا بیٹا شکار پر گیا ہوا تھا، وہ صبح سے شام ہو گئی لیکن واپس گھر نہیں آیا تھا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ بڑا پریشان ہو گیا۔ اتنے میں اس نائب وزیر نے کہا، بادشاہ مجھے تو لگتا ہے کہ اس وزیر کو آپ نے نکال دیا تھا تو کہیں اس وزیر نے آپ کے بیٹے کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچا دیا ہے۔ یہ سن کر بادشاہ کو غصہ آ گیا۔ اس نے فوراً ہی اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ جلدی سے اس وزیر کو پکڑ کر ہمارے سامنے پیش کرے۔ اگر اس نے سچ میں میرے بیٹے کو کوئی نقصان پہنچایا ہے تو میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ پھر وہ سپاہی اس وزیر کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس تک پہنچ گئی اور اس کو اور اس کی بیوی کو پکڑ کر بادشاہ کے سامنے لے آئی۔ بادشاہ نے دیکھا کہ اس وزیر کے ہاتھ میں رومال میں بندھا ہوا کچھ ہے، اس لیے بادشاہ ان سے پوچھنے لگا کہ اس رومال میں کیا چھپا ہوا ہے؟ تو اس وزیر نے کہا کہ اس میں تربوز ہے۔ یہ سن کر بادشاہ نے کہا کہ اسے کھولو۔ جب اس رومال کو کھولا گیا تو اس میں شہزادے کا سر تھا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس نے فوراً ہی حکم دیا کہ ان دونوں کو قید کر لیا جائے، صبح ان دونوں کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ یہ سن کر وزیر روتا رہا لیکن بادشاہ نے ان کی ایک نہ سنی اور ان دونوں کو پکڑ کر قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ قید خانے میں وزیر روتے روتے کہنے لگا، اچانک سے ہمارے ساتھ میں یہ کیا ہونے لگا ہے؟ یقیناً مجھ سے کوئی بہت بڑا گناہ ہو گیا ہوگا جس کی ہمیں یہ سزا مل رہی ہے۔ تو یہ سن کر وزیر کی بیوی روتے ہوئے کہنے لگی کہ آپ سے نہیں، گناہ تو مجھ سے ہوا ہے۔ آپ کو یاد ہے کچھ سال پہلے ہمارے یہاں پر ایک نوکرانی تھی، آج وہ ایک شاندار محل میں رہتی ہے۔ کل اس کو میں نے بلایا اور اس کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ میرے خواب میں حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ میری نظر کرو، پھر ہمارے صدقے میں اللہ سے دعا مانگو، اللہ تمہارے حالات کو بدل دے گا۔ میں نے اس عورت کی اس بات کو جھوٹا سمجھا اور اس کے شوہر کو چور بتا دیا تھا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ تبھی سے ہمارے دن خراب ہو رہے ہیں۔ یہ سن کر وزیر نے کہا، اے بدبخت، اس سے بڑا گناہ اور کیا ہوگا کہ تم نے حضرت امام کے معجزے پر شک کیا، فوراً توبہ کرو۔ اس کے بعد دونوں میاں بیوی مل کر توبہ کرنے لگے اور اللہ سے دعا کرنے لگے۔ وہ دونوں کہنے لگے، یا اللہ، اگر ہم دونوں کو اس قید خانے سے رہائی مل جاتی ہے تو اب سے ہم ہر سال 22 رجب کو حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں نیاز کریں گے۔ بس اس طرح سے وہ دونوں رو رو کر دعا کرتے کرتے سو گئی۔ اب دوستو ادھر صبح کا سورج طلوع ہوا تو اچانک سے بادشاہ کا وہ بیٹا گھومتا پھرتا اپنے محل میں آ گیا۔ بادشاہ اپنے بیٹے کو دیکھ کر بڑا حیران ہوا اور پوچھنے لگا کہ تم کہاں پر تھے؟ تو بیٹا کہنے لگا کہ میں تو شکار پر گیا ہوا تھا۔ بادشاہ حیرت سے پوچھنے لگا، تو پھر وہ سر کس کا تھا؟ جاؤ اور جا کر اس وزیر کو اور اس کی بیوی کو بلا کر میرے پاس لاؤ۔ پھر جب ان دونوں کو بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا تو انہوں نے پورا واقعہ بادشاہ کے سامنے بیان کر دیا۔ بادشاہ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا نام سنتے ہی کہنے لگا کہ آج کے بعد ہر سال 22 رجب کو جہاں جہاں پر میری سلطنت ہے وہاں پر حضرت امام جعفر کی نیاز کی جائے گی۔ اس کے بعد اس وزیر کو واپس اپنے عہدے پر قائم کر دیا گیا اور اس نائب وزیر کو اپنی سلطنت سے نکال دیا گیا۔ سلام ہو حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ پر، اللہ ان کے صدقے سے ہماری بھی ساری پریشانیوں کو دور فرما دے، آمین اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔